अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए ज़बरदस्त बेहतरीन लाजवाब वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये वजीफ़ा मुजर्रब है, मुजर्रब होने के साथ साथ पावरफुल भी है। आपके काम ना होते हों उसके लिए बेहतरीन ये ज़बरदस्त वजीफ़ा है। आपका काम फंस गया हो, ना होता हो, उसके लिए बेहतरीन ज़बरदस्त ये वजीफ़ा है और पावरफुल वजीफ़ा है जो मैं आज वीडियो के अंदर बताऊंगा। बिल्कुल आसान है, कोई इतना मुश्किल नहीं है और मुजर्रब है। जिसने भी इस वजीफ़े को किया उसके काम होते चले गए और उसके फंसे हुए काम भी वो निकल गए और सारी मुश्किलें हल हो गई। ऐसा ज़बरदस्त ये वजीफ़ा है। यकीन कामिल के साथ आपको कह रहा हूँ और आपने भी यकीन कामिल के साथ इस वजीफ़े को करना है। अल्लाह की रज़ा के लिए आपने वजीफ़ा करना है और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी दबाएं। कमेंट भी किया करें, लाइक भी करें, वीडियो आगे शेयर भी किया करें। ये आपका एक उंगली का इशारा होगा तो आपको सदक़े का सवाब मिल जाएगा। आप आगे शेयर करेंगे, जितनों को आप शेयर करेंगे इंशाअल्लाह आपको उतना ज़्यादा सवाब मिलेगा। अच्छी बात खुद पता चले, दूसरों को तो पहुँचाना है, ये कार खैर का काम है। इंशाअल्लाह आपको बहुत अजर मिलेगा। जब भी कोई ऐसा मसला हो, दरपेश हो, तो बिल्कुल आपने ये वजीफ़ा नहीं छोड़ना और आपके काम ऐसे होंगे, आपके जो फंसे हुए काम हैं, काम नहीं होते, लाख कोशिश कर लिए तो ये वजीफ़ा जो आप करेंगे, ये अमल जो वजीफ़ा बेहतरीन है और आसान है। इतनी देर नहीं लगती इस वजीफ़े को और यकीन कामिल के साथ आपने यकीन अपना पक्का रखना है इंशाअल्लाह। और ये तीर की तरह काम करता है ये वजीफ़ा जो मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ, आज जो मैं आपको बताऊँगा वीडियो के अंदर। तो वीडियो पूरी देखनी है, स्किप नहीं करनी। आइए दुआ करते हैं। दुआ इबादत का मग़ज़ है, दुआ मोमिन का इतिहार है। दुआ में ज़रूर शरीक हुआ करें। दुआ हम रब से मांगते हैं, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को सुनने वाला है। किसी भी मामले के लिए, हमारी परेशानियां दूर करने के लिए, रोज़ में बरकत के लिए, जो काम नहीं होते उसके लिए, काम नहीं होते हैं उसके लिए, जो भी परेशानी हो उसके लिए अल्लाह ताला से हमें दुआ करनी चाहिए। आइए दुआ करते हैं, उसके बाद आपको ये शानदार वजीफ़ा बताऊँगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन्नार। या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना। ए मालिक व मौला, ए अल्लाह, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। या अर्हमर राहिमीन, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहुमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को माफ़ फरमा। या रब्बल आलमीन, जो बीमार उनको सेहत अता फरमा। जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला हैं, साला साल से बीमार हैं, या अल्लाह उन्हें सेहत आजिला कामिला अता फरमा। मुकम्मल सेहत अता फरमा, मुकम्मल शिफा अता फरमा। उनके दवा में, हवा में, पानी में, या अल्लाह उनके खाने में शिफा दाखिल कर दे। या अल्लाह उनके जिस्म से बीमारियों को निकाल दे, उन्हें तंदुरुस्ती अता फरमा, उन्हें अच्छा कर दे। या रब्बल आलमीन, जो बिछड़े उनको मिला दे, जो रूठे हुए उनको मना दे, जो बेजा कैद उनको रिहाई अता फरमा। जो अगवा हो चुके अपनी रहमत से उनको घर वापस पहुँचा। बेसहारों को सहारा अता फरमा, बेघरों को अपने ज़ाती घर अता फरमा। या रब्बल आलमीन, या अल्लाह रहम फरमा, हम सब पर अपना करम फरमा। मौला करीम, जो भाई बहनें, बच्चे बच्चियाँ मुझे दुआ के लिए कहते हैं, उनकी मुश्किल हल फरमा। या अल्लाह उनकी दिली जायज़ तमन्ना को, मुरादों को पूरी फरमा। या रब्बी करीम, रयाकारी, तकब्बर, हसद, बोस, कीना, झूठ, गीबत, चुगली, बदगुमानी, बदनज़री, तमाम गुनाहों से, बुराइयों से बचते रहने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, या रब्बी करीम, रोए ज़मीन पर जितने तेरे बंदे बंदियाँ बसते हैं सब पर अपना रहम व करम फरमा। या अल्लाह, या रहमान या रहीम,
یا اللہ جو اسپتالوں میں گھروں میں مریض بیمار پڑے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کی غیب سے مدد فرما، جو بے اولاد ان کو نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما، جو قرض دار قرض سے خلاصی عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی گھر عطا فرما، جو غریب نادار ہیں سفید پوش ہیں ان کی غیب سے مدد فرما یا رب العالمین۔ یا اللہ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی دلی جائز تمنا کو مرادوں کو پوری فرما، ان کے مسائل کو حل فرما۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں رحمت ہوں، برکتوں کا نزول فرما، ہمارے گھروں میں خوشیاں ڈال دے، تنگ دستیاں دور کر دے۔ یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ یا اللہ جو ظالم ظلم انسانیت پر ظلم کر رہے ہیں، یا اللہ انہیں نیست و نابود کر دے، تباہ و برباد کر دے یا رب کریم۔ یا اللہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی ہر طرح سے حفاظت فرما۔ یا اللہ یا رب کریم جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر ہو، بن مانگے بے حساب عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، حرام روزی سے شعبے کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما، ریاکاری، تکبر، حسد، بوس، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، لالچ، ان تمام برائیوں گناہوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا اللہ ہماری تمام دعاؤں کو اپنے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل قبول و منظور فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے قسم مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں، آپ کے کام نہ ہوتے ہوں، کام پھنس کر رہ گئے ہوں، کام پھنس گیا ہو، کسی بھی صورت میں نہیں ہو رہا، تو اس کے لیے بہترین زبردست یہ وظیفہ ہے۔ آپ نے یقین کامل کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے یہ وظیفہ کرنا ہے، اور باوضو دو زانوں بیٹھ کر قبلہ رو ہو کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ وقت کی کوئی قید نہیں، صبح کریں، دوپہر کریں، شام کریں، مغرب کے بعد کریں، ظہر کی نماز کے بعد کریں، یا فجر کی نماز کے بعد کریں، عصر کی نماز کے بعد کریں، یا عشاء کی نماز کے بعد کریں، جب بھی آپ کو فرصت ملے، جس دن میں کبھی بھی فرصت ملے تو آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ وظیفہ کیا پڑھنا ہے؟ 874 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کا کام ایسے ہوگا، آپ کے جو کام رکے ہوئے ہیں، آپ کے کام پھنس کر رہیں گے، ایسے کام ہوں گے آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، آپ کے کام ہوتے چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ ربی لا شریک لہ کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ 874 مرتبہ۔ یقین کامل کے ساتھ آپ کو 10 سے 12 منٹ یہ لگیں گے۔ اللہ ربی لا شریک لہ، اللہ ربی لا شریک لہ، اللہ ربی لا شریک لہ۔ یہ وظیفہ آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اور وظیفہ عمل کرنے سے پہلے، اتنا مجرب عمل ہے، عمل کرنے سے پہلے آپ نے 10-11 روپے کی چیز جو لے کے بچوں کو بانٹ دیں، چیز لے کے بچوں کو بانٹ دیں، پھر یہ وظیفہ شروع کر دیں۔ اور جب آپ کا کام ہو جائے تو 20-25 روپے کی، یعنی 25 روپے کی کوئی بھی چیز لے کر، شیرنی لے کر بچوں کو بانٹ دیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کے کام ہوتے چلے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، کسی کو دکھ نہ دیں، کسی کا دل نہ دکھائے، کسی کو تکلیف نہ دے، کسی پر ظلم نہ کرے، کسی کو گالی نہ دیں، کسی پر ہاتھ نہ اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا دونوں جہاں میں بیڑا پار فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔